अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ फैसल तारड़। दोस्तों, आज मुसलमानों की हालत ज़ार देखकर रोना आता है कि हम वो कौम हैं जिन्होंने बदर फतह की थी, हम उस कौम के वारिस हैं जिन्होंने खैबर फतह की थी, हम उस कौम के वारिस हैं जिन्होंने कहा था कि कश्तियाँ जला दो, हम उस कौम के वारिस हैं जिसने दुनिया पर हुकूमत की, हम एक अजीम इलम के वारिस हैं, हम एक अजीम दीन के वारिस हैं, वो दीन जो मोहब्बत का दर्स देता है, वो दीन जो अमन का दर्स देता है, वो दीन जो कहता है कि मुसलमान भाई भाई हैं, वो दीन जो कहता है कि दुनिया के अगर एक कोने में मुसलमान आबाद हैं जबकि अगर दूसरे कोने में रहने वालों को तकलीफ हो तो उनकी मदद करो, वो दीन जो जिहाद का दर्स देता है, वो दीन जो कहता है कि सब मुसलमान भाई भाई हैं, जो कहता है कि किसी काले को किसी गोरे पर, किसी गोरे को किसी काले पर और किसी अरबी को किसी अजमी पर कोई फोकियत नहीं है, हम उस दीन के वारिस हैं। लेकिन यकीन नहीं होता कि हम मुसलमान हैं या हमारी आदात, हमारे हौसले, हमारा रहन सहन मुसलमानों वाला है। ये हमारे लिए इंतहाई शर्म का मुकाम है। उम्मते मुसलमा की हालत आज इस कदर बिखर चुकी है कि उसे अब उम्मत कहते हुए भी शर्म आती है कि हम क्या बन चुके हैं। एक जानब शाम और तुर्की के दरमियान, लीबिया के दरमियान जंग जारी है, तुर्की और शाम के दरमियान कशीदगी बढ़ चुकी है। तैयब उर्दगान ने कहा है कि मेरे बयान को आखिरी धमकी समझा जाए, हम सिर्फ इस माह का इंतज़ार करेंगे, उसके बाद हम धावा बोल देंगे। जबकि रूस और शाम भी एक साथ खड़े हुए हैं, मास्को का ये कहना है कि हम तुर्की की धमकियों को बर्दाश्त नहीं करेंगे। एक जानब यह सूरत हाल है, ईरान की कशीदगी है, लीबिया में कशीदगी चल रही है, इराक में कशीदगी चल रही है, शाम और तुर्की के माबैन तकरीबन जंग छिड़ चुकी है। दूसरी जानब एक ऐसा मुल्क जहां से इस्लाम शुरू हुआ, एक ऐसा मुल्क जिसका हम बेहद एहतराम करते हैं, एक ऐसा मुल्क जिसे मुसलमानों को लीड करना चाहिए, जिसे उम्मते मुसलमा का वारिस होना चाहिए, वो क्या कर रहा है? वो यमन पर बमबारी कर रहा है, वो यमन के मासूम बच्चों को मार रहा है, वो यमन पर बम गिरा रहा है, और बदले में उस पर क्या हो रहा है? बदले में दोस्तों, सऊदी अरब ने यह वाजिया पैगाम जारी किया है। सऊदी फजाइया का ये कहना है कि हमारे ऊपर फिर से बमबारी की गई है, हमारे ऊपर मिसाइल दागे गए हैं, यमन से सऊदी अरब पर मिसाइल हमले हुए हैं और ये हमले अरामको कंपनी के बिल्कुल नज़दीक हुए हैं। आपको याद होगा कि इससे पहले भी अरामको कंपनी पर हमला हुआ था जिससे सऊदी अरब के तेल की पैदावार आधी रह गई थी, अब भी ऐसे ही हुआ है, अरामको कंपनी के बिल्कुल पास तेल पर हमले हुए हैं और सऊदी अरब ने इसकी तस्दीक भी कर दी है। अमेरिका सऊदी अरब को इस्तेमाल कर रहा है, जबकि मैंने गुज़श्ता दिनों आपको बताया था कि इस सारी कार्रवाइयों के पीछे, इस सारे ड्रामे के पीछे जो सबसे बड़ा शैतान है वो इसराइल है। इसराइल कहता है कि हम और सऊदी अरब एक हैं, हमारे मफादात एक हैं, हमारा दुश्मन एक है, हमारा दुश्मन ईरान है, लिहाजा हमारे दरमियान कोई दूरियां नहीं हैं। लिहाजा दोस्तों, ये मुसलमानों की हालत ज़ार है। आप कुछ दिनों के बाद ये खबरें सुनेंगे कि खुदा ना करे शाम और तुर्की के दरमियान जंग छिड़ चुकी है, क्योंकि तुर्की ने अदलब में अपने टैंक, अपने फौजी भेज दिए हैं। दूसरी जानब शाम और रूस बिल्कुल तैयार खड़े हैं, और इधर मैंने आपको बताया है कि यमन ने बमबारी की है सऊदी अरब के ऊपर। इससे पहले भी आपको मैंने बताया था कि यमन ने सऊदी अरब का तैयारा मार गिराया था, पायलट भी मार दिए थे, और इससे पहले कई तैयारे मारे जा चुके हैं सऊदी अरब के,
اور ہزاروں فوجی گرفتار ہو چکے ہیں۔ لہذا ایک جانب یہ صورتحال ہے، دوسری جانب سعودی عرب کی کیا صورتحال ہے؟ سعودی عرب میں دوستو تاش کی چیمپئن شپ ہوئی ہے جس میں خواتین نے بھی حصہ لیا ہے۔ سعودی عرب کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ خواتین نوجوان لڑکیوں نے نامحرم مردوں کے ساتھ بیٹھ کر تاش کھیلی ہے۔ تاش ایک ایسا کھیل ہے جسے دین انتہائی ناپسند کرتا ہے، دین میں اس کی ممانعت ہے، یہ ایک برا کھیل ہے، یہ ایک جوا ہے، لیکن سعودی عرب میں یہ کھیلا گیا ہے۔ سعودی عرب میں آپ تصویریں دیکھ رہے ہوں گے، آپ کے سامنے اس وقت تصویریں چل رہی ہیں کہ تاش کی چیمپئن شپ ہوئی ہے جس میں نوجوان لڑکیاں بھی تھیں، عورتیں بھی تھیں، وہ نامحرم مردوں کے ساتھ کلبوں میں بیٹھ کر تاش کھیل رہی تھی۔ اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سعودی عرب کے اندر خواتین اب عوامی مقامات پر بیٹھ کر سگریٹ پیتی ہیں۔ سعودی عرب میں اب خواتین کی جانب سے سگریٹ نوشی عام ہو چکی ہے، بے حیائی کے اڈے چل رہے ہیں، جوئے کے اڈے چل رہے ہیں، شراب خانے چل رہے ہیں۔ تو یہ مسلمانوں کی حالت ہے، یہ سعودی عرب کی حالت ہے۔ اب ہم پر عذاب نازل نہ ہو تو اور کیا ہو، جب ہم بکھر چکے ہیں، جب ہم امت نام کی کوئی چیز باقی نہیں ہے، اور وہ رہنما جنہیں ہمیں ایک کرنا چاہیے وہ آہستہ آہستہ رخصت ہوتے جا رہے ہیں یا ان کی سوچ تبدیل ہوتی جا رہی ہے۔ مہاتیر محمد کے اتنے بڑے خواب تھے جو ادھورے رہ گئے ہیں۔ مہاتیر محمد چاہتے تھے کہ مسلمان ایک ہو جائیں، امت مسلمہ کو کوئی بڑا لیڈر مل جائے، وہ ملک جو کچھ کر سکتے ہیں مسلمانوں کے لیے وہ ایک ہو جائیں، لیکن ان پر پریشر ڈالا گیا، اب وہ استعفیٰ دینے جا رہے ہیں۔ اور ایک ملیشیا کا ایسا شخص دوبارہ سے وزیر اعظم آنے جا رہا ہے، انور ابراہیم، جو لونڈے بازی کے الزام میں جیل میں بھی رہا ہے۔ لہذا ملیشیا کے اندر اس طرح کی حکومت آنے جا رہی ہے۔ طیب اردگان خود پریشرائز ہیں، طیب اردگان نے خود نئی سے نئی جنگیں چھیڑ لی ہیں۔ اب ہم بچتے ہیں پاکستانی، ہمارے پاس عمران خان صاحب ہیں جو ہمیشہ سعودی عرب کے پریشر میں آ جاتے ہیں، جنہیں ایک بڑا لیڈر بننا چاہیے، جنہیں بڑے فیصلے کرنے چاہیے، جنہیں امت کو لیڈ کرنا چاہیے۔ حالانکہ خان صاحب مسلمانوں کے حق میں بیانات دیتے ہیں، مسلمانوں کے لیے درد دل رکھتے ہیں، مسلمانوں کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، لیکن خان صاحب بڑے لیڈر نہیں بن پا رہے۔ خان صاحب، آپ بڑے لیڈر تب بنیں گے جب آپ اپنی سفارتکاری آزادانہ طور پہ کریں گے، جب آپ بڑے فیصلے کریں گے، جب آپ فیصلہ کرتے وقت شرمائیں گے نہیں، آپ کے ماتھے پہ پسینہ نہیں آئے گا، تب آپ بڑے لیڈر بنیں گے۔ دوستو سعودی عرب کی جانب اگر ہم واپس آئیں، آپ کو یاد ہوگا کہ ارامکو کمپنی پر حملہ ہوا تھا جس کی وجہ سے سعودی عرب کی تیل کی پیداوار آدھی رہ گئی تھی۔ ویسے بھی سعودی عرب سے تیل ختم ہونے والا ہے۔ امریکی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ سعودی عرب کے پاس اگلے 14 سال کے لیے تیل موجود ہے۔ سعودی عرب کے پاس مختصر سا تیل ہے، انتہائی کم تیل باقی رہ گیا ہے، سارے کا سارا تیل امریکہ نے ذخیرہ کر لیا ہے۔ لہذا اب جب سعودی عرب دوبارہ سے مختلف ممالک سے پنگا لے رہا ہے، سعودی عرب کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے وہ تیل ہے۔ ایران اگر حملہ کرے گا تو سعودی تیل پہ حملہ کرے گا، یمن حملہ کرتا ہے تو سعودی تیل پہ حملہ کرتا ہے، اگر کوئی تیسری طاقت یا اسرائیل کبھی غصے میں آ جاتا ہے وہ اگر حملہ کرے گا، یا کوئی ملک بھی حملہ کرے گا تو وہ سعودی عرب کے تیل پہ حملہ کرے گا۔ اگر سعودی عرب کا تیل ختم ہو جاتا ہے یا تیل پہ حملہ ہوتا ہے تو سعودی عرب کے پاس تو کوئی دوسرا سورس ہی نہیں ہے۔ سعودی عرب کے پاس نہ تو کاشتکاری ہو سکتی ہے، نہ تو زراعت ہے، نہ تو کوئی سونا چاندی کے وہاں پہ کوئی ایسے پہاڑ ہیں، یعنی
पहाड़ी इलाका है, रेतला इलाका है, जहां से सिर्फ और सिर्फ तेल निकलता है या खजूरें हैं। क्या सऊदी खजूरें बेचकर गुजारा करेंगे? ऐसा हरगिज नहीं है। सऊदी अरब के पास सबसे बड़ी ताकत तेल है। अगर सऊदी अरब के पास तेल खत्म हो गया, या खुदा ना करे कि जैसे अब यमन ने दोबारा से हमला किया है और वो अरामको कंपनी के बिल्कुल पास गिरा है मिसाइल, अगर दोबारा से ऐसा होता है कि सऊदी अरब के तेल पे हमला होता है तो सऊदी अरब बाकी नहीं रहेगा। लिहाजा सऊदी अरब को सोचना चाहिए कि सऊदी अरब एक ऐसा काम करे जिससे तमाम मुसलमान एक हो जाएं, लेकिन सऊदी अरब वो काम कर रहा है कि जिससे सारे मुसलमान डिवाइड हो जाएं। लिहाजा दोस्तों आज जुमे का दिन है, दुआ करें कि अल्लाह ताला मुसलमानों को हदायत दे, सब मुसलमान एक हो जाएं और यहूदो नसारा की चालों में ना आए, और जो जो अल्लाह ने मुसलमान ममालिक को दिया हुआ है उस पर सब्र करें, शुक्र करें और लड़ाई झगड़े से दुरेक करें, अपना नुकसान खुद ना करें। पाकिस्तान जिंदाबाद।